सेल्फ कॉन्फिडेंस इंसान की जिंदगी के लिए कितना जरूरी है, यहां पे एक मिसाल देकर अपनी गुफ्तगू का आगाज करता हूं। 1876 में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, जो कि एक स्कॉटिश बोर्न था, उसने जब पहला प्रैक्टिकल फोन इजाद किया तो उससे पहले जब वो अपने दोस्तों में बैठता होगा तो जब वो ये बात करता होगा कि मैं एक ऐसी इन्वेंशन करने जा रहा हूं, एक ऐसी इजाद करने जा रहा हूं कि जिससे पूरी दुनिया में लोग दूर बैठकर एक दूसरे से बात कर सकेंगे। एक मिनट के लिए आप अपने आप को अलेक्जेंडर ग्राहम बेल समझें और आप अपने दोस्तों की मजलिस में बैठे हुए हैं। मुझे बताएं कि आपकी इस बात पर कितने दोस्त एग्री करेंगे। अब 1% भी कोई एग्री नहीं करेगा। हाउ इट्स पॉसिबल कि आप कह रहे हो, आप बैठ के एक नई इजाद करना चाह रहे हो, यहां पे लेटर्स जो हैं वो एक एक महीने के बाद दुनिया में पहुंचते हैं, वो आप कहते हो कि यहां पे बैठकर लोग दुनिया में बातें करेंगे। तो आपके दोस्त क्या करेंगे? आपके दोस्त आपका ठट्ठा मजाक बनाएंगे। आप अलेक्जेंडर ग्राहम है और ये आपकी मजलिस बैठी हुई है, आप यहां पे बात कर रहे हैं, आप दोस्तों से खिताब करके कह रहे हैं कि मैं एक दिन ऐसी इजाद करूंगा, ऐसा इजाद करने वाला हूं कि जो दुनिया में किसी ने नहीं किया होगा। तो आपके बैठे हुए फ्रेंड आपका मजाक बनाएंगे। लेकिन अलेक्जेंडर ग्राहम को पता है कि उसके अंदर क्या है और वो क्या करने जा रहा है। जो आपके अंदर है, जो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस है, ये बाकी लोग वो नहीं जानते। ये उस दिन जानेंगे जब आप कामयाब हो जाएंगे। मेरी एक बात याद रखिएगा कि नाकाम आदमी के साथ कोई नहीं चलता। जब आप कामयाब हो जाती हैं तो सब आपके साथ चलना चाहते हैं। तो उस अलेक्जेंडर ग्राहम की मिसाल आपको देता हूं कि उसको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस था, सेल्फ बिलीव था कि वो जो करना चाहता है वो कर जाएगा। लेकिन उसके दोस्तों में से कोई भी उसके ऊपर यकीन करने को तैयार नहीं है। तो मैं बहुत सारे दोस्तों को देखता हूं कि उसके दोस्त ही जो होते हैं ना, वो उनको डीमोटिवेट कर रहे होते हैं। तो ऐसे दोस्तों की संगत छोड़ दें जो आपको हर चीज में डीमोटिवेट करते हैं, और ऐसे दोस्तों की संगत में बैठना शुरू कर दें जो आपके अंदर कुछ ना होने के बावजूद भी आपको हर टाइम मोटिवेट करते हैं। यकीन जाने, मैंने कई लोगों के अंदर जान डाली है, कई लोगों के अंदर जान डाली है, सिर्फ ये कहकर कि यार आपके अंदर ये हिम्मत है, आप कर सकते हो। फिर थोड़ा सा उसको प्लान्स दे। आप नौजवानों को जो 16 से 20 साल की उम्र के हैं, मैं आपको बिजनेस प्लान्स भी दूंगा, आपको सब कुछ दूंगा। आप मेरे शहजादे हैं, आप सब लोग जो नौजवान हैं, आप जो मोहब्बत का इजहार मुझसे करते हैं इंस्टाग्राम के ऊपर, टिकटॉक पे मैसेजेस के ऊपर, मेरे साथ आंखों पे हैं। और मेरा यही लालच है कि यार जिंदगी में कोई चीज मुश्किल नहीं है। मैं कहता हूं कि जिंदगी में इतने कामयाब हो जाओ कि वो लोग इतने कामयाब हो, मेरी ये चाहत है, इतने कामयाब हो कि जो लोग आपकी मुखालफत करते हैं, आपको बुरा भला कहते हैं, अल्लाह की इज्जत की कसम इतने कामयाब हो कि एक दिन वो आपके लिए खड़े होकर तालियां बजा रहे हो, एक दिन वो आपसे मिलने के लिए वक्त मांगे, इतना कामयाब हो। और ये सब कुछ प्रैक्टिकली पॉसिबल है। ये नहीं है कि कोई चीज प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होती है। जब आप जज्बे और हिम्मत के साथ मैदान में आ जाते हैं कुछ करने के लिए, तो यकीन जाने अल्लाह ने हर इंसान के लिए कामयाबी रखी है। अल्लाह मेहनत करने वाले को और जो हिम्मत करता है ना, अल्लाह उसकी मदद करता है उसको कामयाब होने में। सिर्फ क्या है, नौजवान जो मेरे बहन भाई हैं, सिर्फ क्या है कि अपना कंफर्ट जोन एरिया छोड़ दे। कंफर्ट जोन एरिया छोड़ दे। कंफर्ट जोन एरिया क्या है? कभी ये ना कहें कि मुझे जो पहला बिजनेस करना है वो आसाइश के साथ मिल जाए, अच्छा कारोबार मिल जाए। नहीं, जब पहला बिजनेस आपके पास कैपिटल उतना नहीं है तो फिर उसके लिए कंफर्ट जोन एरिया छोड़कर आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी। आपको बिजनेस बनाने के लिए आपको वो काम करना पड़ेगा जो दुनिया की नजरों में एक ताना बनेगा,
دیکھیں دنیا اسی کو باتیں کرتی ہے جو اڑتا اڑان بنتا ہے، جو نکارا ہوتا ہے نا، جو بیکار ہوتا ہے، جو بالکل گھر میں بیلا بیٹھا ہوتا ہے، دنیا اس کو باتیں نہیں کرتی ہے. ٹھیک ہے، دنیا کہتی ہے تو ویلا انہیں کرنا ہی کچھ نہیں. دنیا اس کے پیچھے پڑتی ہے جو کامیابی کی طرف چل رہا ہوتا ہے، کامیابی کی طرف چل رہا ہوتا ہے. تو آپ اس الیگزینڈر گراہم کی طرح، جس کی بات پر اس کے دوست یقین کرنے کو تیار نہیں کہ یہ کہتا ہے کہ میں ایک ایسی ایجاد کرنے والا ہوں چیز جس سے پوری دنیا میں آپ بیٹھ کر بات کر سکیں گے، اس کا دوست کوئی ماننے کو تیار نہیں. لیکن ٹائم نے پروو کیا، اس نے اپنے وعدے کو پورا کر دکھایا. اور وہی دوست جو ٹھٹا مذاق اڑا رہے تھے، اسی الیگزینڈر گراہم کے ایجاد کرتا فون سے لوگوں کے باتیں کر رہے ہیں. یہ سکسیس ہے، اس کو سکسیس کہتے ہیں. وہ لوگ، وہ دوست جو الیگزینڈر گراہم کو 1876 میں باتیں کرتے تھے، جب اس نے اپنا پلان شیئر کیا اپنے دوستوں کے ساتھ کہ میں ایک ایسی ایجاد کرنے والا ہوں کہ جس سے دنیا پوری میں لوگ آپس میں باتیں کر سکیں گے. یہ جو الیگزینڈر گراہم کے دوست تھے، جب جنہوں نے اس کا ٹھٹا مذاق بنایا، ایک دن کیا ہوا کہ الیگزینڈر گراہم کی وہی ایجاد جس پہ اس کے دوستوں نے مذاق بنایا تھا، وہ استعمال کرنے پہ مجبور ہو گئے. اس کو کہتی ہے سکسیس. یہ میں چیز چاہتا ہوں کہ آپ کے لیے جو لوگ باتیں، تانے، گالیاں دیتے ہیں، اتنے کامیاب ہو جائیں کہ ایک دن وہ آپ سے مشورہ لینے کے لیے ٹائم مانگیں گے. یقین جانیں، میں 100% بلیو کے ساتھ کہتا ہوں، میری زندگی میں خود ہوا ہے، میں خود آپ اس چیز کی ایگزامپل آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. ٹھیک ہے، ایک دن آپ سے لوگ ایگزامپلز لینے کے لیے، آپ سے سکسیس کی وجہ پوچھنے کے لیے ٹائم مانگے آپ سے. الیگزینڈر گراہم کی مثال اپنے سامنے رکھیے. ایسی کئی چیزیں ہیں. تو اگر دوست آپ کے نکمے ہیں نا، آپ کے تانا بازی کرتے ہیں، تو ان کی تانا بازی سے کام کرنا نہیں چھوڑ دیتے. ان کو پھر کامیاب ہو کے بتاتے ہیں کہ آپ نے مجھے تانا دیا تھا، یہ دیکھو وقت میرے ساتھ کھڑا ہے. اس وقت آپ کا تانا تھا، آج میں نے حقیقت میں بدل دیا. کسی بھی چیز کو سب سے بہترین جو جواب ہوتا ہے نا، وقت سے بڑھ کر کوئی بہترین جواب نہیں ہوتا. وقت سب سے بڑا آپ کا جواب دیتا ہے اگلے کو کہ آپ کس مقام پہ کھڑے ہو. تو میرے جو نوجوان میرے بہن بھائی ہیں، 20 سال کی عمر میں، 30 سال کی عمر میں ہیں، ایسا کام کرو آج جو باتیں کر رہے ہیں، جو مذاق اڑا رہے ہیں آپ کا، کل یہی کھڑے ہو کر ایک تو تالیاں بجائیں گے، آپ کو سن کے تالیاں بجائیں گے، واہ واہ یار کیا بات کر دی اس نے، میرے دل کی بات کر دی ہے. اور دوسرا، آپ سے ملیں گے، آپ سے فون کرنے کے لیے، میسج کرنے کے لیے آپ سے وقت مانگیں گے کہ یار پلیز تھوڑا سا وقت دے دو، مجھے کوئی آئیڈیا دے دو یار اچھا سا بزنس کے لیے، مجھے کیا کرنا چاہیے. یقین جانے وقت آپ کا ساتھ دے گا. صرف کیا ہے کہ سیلف بلیو اپنا رکھو کہ میں کروں گا. سیلف بلیو جو ہوتا ہے نا، وہ آپ کو منزل سے ہٹا نہیں سکتے. آپ کو انشاءاللہ آپ کو منزل سے کبھی نہیں سیلف بلیو ہٹا سکتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.